बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप कैसर खान यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि इमरान खान साहब के हवाले से जो कल रिपोर्ट आई है गल्फ न्यूज़ में, वो आपके सामने रखनी है। और इसके अलावा जो इलेक्शन कमीशन है वो किस तरीके से अपना प्लान देता है कि ये इलेक्शन जो हैं ये 1.5 साल के बाद ही मुमकिन है। और इसीलिए जो है आपने वजारत ख़ारजा का हल्फ लेते हुए बिलावल भुट्टो को देखा, वो 3 महीने के लिए नहीं आया। और इसके अलावा जो है इस्लामाबाद में क्या हो सकता है, मई के महीने में कितने लोग आएंगे, 1 मिलियन, 2 मिलियन, या फिर जो है जो बात हो रही है इंटरनेशनल मीडिया की कि 1 करोड़ लोग भी आ सकते हैं। जिस तरीके से इसको आप दबा रहे हैं तो कुछ भी हो सकता है। और लोगों का जो गुस्सा है, जो एंगर है, वो आप दुनिया भर में देख रहे हैं इस टाइम। वो तमाम चीज़ें हो रही हैं। यहाँ पर अगर मैं बात शुरू करूँ गल्फ न्यूज़ से, तो गल्फ न्यूज़ कहता है कि इमरान खान रिफ्लेक्ट्स एस्पिरेशन ऑफ द पीपल ऑफ पाकिस्तान। Former PM plays politics like he played cricket where he was at the top of his game। यानी कि जिस तरह वो क्रिकेट के अंदर अरूज पे होते थे और टॉप पे होते थे क्रिकेट में, इस तरीके से वो इस टाइम पॉलिटिक्स के अंदर टॉप के ऊपर हैं। और इस हवाले से अगर मैं इसी खबर को आपके सामने थोड़ा सा ट्रांसलेशन कोशिश करता हूँ कि यहाँ पर हो जाए, तो यहाँ पर वो कहते हैं कि जी कि जो पाकिस्तान भर के सियासी मुबस्सिरीन हैं इस बात पर बहस कर रहे हैं कि इमरान खान की हुकूमत, जिसने 2018 में आए और वादे किए, तमाम चीज़ें हुई, उसके बाद जो है इनको फारिग कर दिया गया। कई सालों से अपोजिशन ने इन्हें कौमी असम्बली का सेलेक्टेड वज़ीर-ए-आज़म कहा और इनसे कहा गया ये जो असम्बलियाँ हैं ये जाली हैं। ये कहते हैं कि ये इसी अपोजिशन ने कहा, इन्हीं की अल्फाज हैं। और फिर कहते हैं कि हद यहाँ पर हो गई कि फिर इसी वज़ीर-ए-आज़म ने इसी जाली असम्बलियों से अपने आप को मुंतखब करवाया। और अभी इसी जाली असम्बली के साथ वो कहते हैं कि जी मैं 1.5 साल पूरा करूँगा। आगे ये खबर कहती है कि उन्होंने दोनों ख़ानदानों का जो करप्शन का मामला है, अशराफिया की बदनवानी, वो सामने लेकर आए। और उन्होंने गुज़िश्ता 30 साल हैं इसमें पाकिस्तान पर हुक्मरानी की। दोनों पार्टियों ने, मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी ने, और इनसे हालात में बेहतरी की तवक्को नहीं की जा सकती, ये खबर बता रही है। इसके अलावा कहते हैं कि इन पूरे सिस्टम के सामने अकेला सलीबी के तौर पर खड़ा हुआ और मुकाबला किया। वो सियासत खेलता है जैसे कि इसने अपनी क्रिकेट खेली थी, जहां वो इसे हर दौर के बेहतरीन कप्तानों में शुमार किया जाता है। अब वो बेहतरीन सियासतदान के तौर पर भी आ रहे हैं। अब जाहिर सी बात है कि सिस्टम जो है, सिस्टम को ऐसे लोग तो पसंद नहीं आ सकते जिसके अंदर आपको प्रॉब्लम होती है कि इनके अंदर वीक पॉइंट्स होने चाहिए। मतलब सियासतदान के अंदर वीक पॉइंट बहुत ज़रूरी होते हैं, तभी उनको आप कह सकते हैं। अब जैसे फॉर एग्जांपल मैं मिसाल दे रहा हूँ आपको, शहबाज शरीफ हैं। शहबाज शरीफ के साथ जुड़े कुछ ऐसे मामलात हैं जो कि नज़र आ रहे हैं जिसमें उनके ऊपर फ़र्द जुर्म आयद होने वाली है। अब उनको अगर वो बात मानते हैं तो उन पर फ़र्द जुर्म आयद फ़िलहाल नहीं होगी, उसको पोस्टपोन किया जाएगा। और अगर वो बात नहीं मानते तो फिर ज़्यादा फ़र्द जुर्म आयद हो जाएगी। तो इमरान खान के साथ ऐसा चलने में प्रॉब्लम हो रही थी। यानी कि यहाँ पर सूरत हाल ये है कि एक ऐसा आदमी चाहिए होता है जिसको आम ज़बान में अगर मैं कहूँ तो ब्लैकमेल किया जा सके। सिस्टम, पूरी दुनिया और पूरा सिस्टम और पाकिस्तानी सिस्टम जो है उसे कह सके कि भाई आप हमारी बात माने वरना। तो ये जो वरना का लफ्ज़ है बहुत कीमती होता है इन लोगों के लिए। अब यहाँ पर जो चीज़ हमारे सामने आ रही है वो इलेक्शन कमीशन को लेकर है कि उसके ऊपर ये जिम्मेदारी है कि वो इस सिस्टम को 1.5 साल तक लेके जाए। अब 1.5 साल के लिए उसने जो है क्या किया, उसने कहा कि जी सबसे पहले तो आप ले आए मरदमशुमारी के ऊपर। मरदमशुमारी के नताइज में 31 दिसंबर तक वेट करूंगा। अब मरदमशुमारी यहाँ डाल दी गई है, जबकि मरदमशुमारी का इलेक्शन से कोई ताल्लुक नहीं है, क्योंकि इस टाइम ज़रूरी नहीं कि मरदमशुमारी आप हुकूमत से, नई हुकूमत कहने से पहले करवाएं। इस टाइम पोजीशन ऐसी है कि मरदमशुमारी 2023 में करवानी चाहिए, इलेक्शन के बाद। ऐसा कभी भी नहीं माना गया था कि इलेक्शन से पहले जो है ज़रूरी है कि अगर इमरान खान से हुकूमत गिर जाएगी तो पहले मरदमशुमारी होगी और उसके बाद वो कहते हैं कि जी इसके बाद हमको मज़ीद 4.5 माह चाहिए जहां पर हम हल्का बंदियां करेंगे। तो ये हो गए तकरीबन 1.25 साल से ऊपर चला गया मामला, 15 महीने हो गए। और उसके बाद वो क्या कहते हैं कि इसके बाद नई हल्का बंदियां कराने के बाद लाजिम है कि हल्का बंदियां होने के बाद वोटर लिस्टों में भी नज़रसानी की ज़रूरत होती है। इदारा शुमारियात ने मरदमशुमारी नताइज मिल जाएगा, 2022 तक मिल जाएगा। फिर कहते हैं कि जितना भी प्रोसेसिंग हमको चाहिए इसमें हमें 1.5 साल चाहिए। और
1.5 سال اس لیے یہ کہہ رہے ہیں کیونکہ یہی کنفرم دیا گیا تھا، ان کو کنفرم کہا گیا تھا کہ آپ کو 1.5 سال ملے گا۔ اب جو بھی کام انہیں کرنے والے ہیں، جو بھی ان کو بتائے گئے تھے، وہ 1.5 سال کے ہیں، اور 1.5 سال کا کھینچنا کام الیکشن کمیشن کا ہے، جو نظر آ رہا ہے، جو وہ کہہ رہی ہے۔ اور اس کے علاوہ جو اگر 1.5 سال نہیں ہوتا، یعنی کہ جو ہمارے ذرائع بتا رہے ہیں، اگر 1.5 سال نہیں ہوتا تو کبھی بھی بلاول بھٹو جو ہے وہ حلف نہیں لیتے، کیونکہ وہ 3 مہینے کے لیے تو حلف کبھی بھی نہیں لیں گے۔ وہ تو کہتے ہیں ٹھیک ہے، آپ جب اگلی حکومت آ رہی ہے، اگر مئی میں نئی کیئر ٹیکر آ رہے ہیں تو مذاق تو نہیں ہے کہ وہ وزیر خارجہ بن جائیں۔ تو مطلب یہ ہوا کہ ان کے وزارت خارجہ کا حلف لینے میں اور یہاں پر الیکشن کمیشن کا اعلان کرنے میں ظاہر ہوتا ہے کہ حکومت، یہ جو موجودہ حکومت ہے، اس نے 1.5 سال کا ٹائم تو کہیں نہ کہیں سے کنفرم کروایا تھا، لیکن جو عوامی دباؤ ہے وہ اس حد تک ہے کہ اس ٹائم جو ہلکے بات کر رہے ہیں وہ یہ کہ عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں 2 ملین کا جو وہ ہے وہ لوگ آ سکتے ہیں اسلام آباد۔ اب کس حد تک رکاوٹیں کھڑی کی جائیں گی، کس حد تک سرنگیں کھودی جائیں گی، کس حد تک بلاکیج ہوگی، اس کے بارے میں تو انتظامیہ فیصلہ کرے گی عید کے بعد۔ لیکن 10 لاکھ بھی آ سکتے ہیں، 1 ملین بھی آ سکتے ہیں، لیکن جو عالمی ذرائع ہیں وہ کہتے ہیں تعداد اس سے کئی زیادہ ہوگی، اور کئی رپورٹس کے اندر میں نے جو فگر سنا ہے وہ 10 ملین کا بھی سنا ہے، 9 ملین 10 ملین، یہ الفاظ مجھے ملے ہیں۔ اگر اس کو میں عام زبان میں بولوں تو 90 لاکھ یا 1 کروڑ لوگوں کی بات ہو رہی ہے۔ ایسے کیسے ہو سکتا ہے؟ تو یہ ڈیپینڈ کرے گا کہ کیا ماحول ہوتا ہے عید کے بعد، کیا چیز سمجھتی، کیونکہ جو اس ٹائم پاکستانی ہیں وہ اس ٹائم باہر دیکھ رہے ہیں، اور باہر جو ہے قطعی طور پر جو ہے، جس طرح آپ نے مدینہ کے مناظر دیکھے، اب مدینہ کے مناظر کے اندر کچھ معاملات ایسے ہیں جو ڈسکسیبل ہیں، جو ڈیبیٹیبل ہیں، جس پر بات ہو سکتی ہے، لیکن چونکہ یہاں پر اب پورٹرے ایسا کیا جا رہا ہے کہ اس کے اوپر بات اب نہ ہی کرنا زیادہ بہتر ہے، تو لہٰذا اس کو ہم روک دیتے ہیں۔ لیکن معاملہ یہ ہے کہ لوگوں کا مدینہ منورہ چھوڑ دیجئے، وہاں کی ہم بات نہیں کرتے، لیکن یہاں پر کیا ایکسکیوز ہوگا اسلام آباد کے اندر؟ یہاں پر لوگ جو آئیں گے اور جو ادارے ہیں وہ ڈیپینڈ کرتے ہیں عوامی پریشر کے اوپر، یعنی کہ کوئی بھی ادارہ ہو وہ عوام کے بغیر نہیں ہے، اور پاکستان عوام کے بغیر نہیں ہے، ریاست عوام کے بغیر نہیں ہے۔ تو عوام کو کتنا آپ دبا سکتے ہیں، اور عوام کیا حرکت کر سکتے ہیں، عوام کس حد تک آگے جا سکتے ہیں، یہ دیکھنے کی بات ہوگی، کیونکہ ایسا ہو سکتا ہے کہ عوام جو ہے وہ اسلام آباد بھی آئے اور عوام جو ہے وہ اقتدار پہ قبضہ کر لے۔ یہ حالات بھی پیدا ہو سکتے ہیں۔ اگر ایسا حالات پیدا ہوں گے تو اس سے پہلے جو ہے میٹنگز ہو رہی ہیں، اور اس سے پہلے جو ہے عمران خان صاحب کو پیغامات بھیجے گئے ہیں، اور اس سے پہلے جو ہے وہ جو عمران خان صاحب ہیں وہ ان باتوں پر راضی نہیں ہیں، کیونکہ وہ ان باتوں کو سمجھتے ہیں کہ اگر میں ان باتوں پر راضی ہو گیا تو پھر مجھے یہ جو کال ہے واپس لینی پڑے گی۔ اس کے علاوہ جو جتنے بھی معاملات ہیں مطلب وہ ایک بالکل خاموشی اختیار کرنی پڑے گی، اور خاموشی سے کام کرنا پڑے گا۔ اور عمران خان صاحب جو ہے وہ خاموشی کے بجائے پریشر کریٹ کرنے کی بات کر رہے ہیں، اسی لیے وہ کسی سے ڈائریکٹ بات نہیں کر رہے۔ ان کے پاس ڈائریکٹ بات کرنے کے لیے جو ہے وہ میٹنگز ارینج ہیں، لیکن وہ نہیں کر رہے۔ ان کو پیغامات مل جاتے ہیں، وہ پیغامات ریسیو کر لیتے ہیں، اور اس کے اوپر وہ جوابات بھی نہیں دے رہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو ان کا پیغام مل رہا ہے وہ صرف پیغام ریسیو کر کے خاموش ہو رہے ہیں، آگے جواب نہیں دے رہے۔ یہ بڑی خطرناک بات ہے۔ اب وہ کس کے استعفیٰ مانگ رہے ہیں، وہ کس سے ناراض ہیں، وہ کس سے بات کرنا نہیں چاہتے، اور جن سے وہ بات کرنا نہیں چاہتے ان کے ساتھ بالکل ہی انہوں نے، جس کو کہتے ہیں نا وہ بلیک لسٹ، مطلب بلیک لسٹ نہیں کرنا چاہیے مگر وہ جو بلاک ہوتے ہیں، نمبر بلاک ہوتے ہیں، وہاں تک بات چلی گئی ہے۔ تو اندرون خانہ بہت کچھ ہے، اور اس ٹائم کچھ اور ایسے لوگ بھی ہیں جو نیوٹرل ہیں، اور وہ نیوٹرل لوگ جو ہیں وہ ملاقات کرنے کی کوشش کریں گے عمران خان صاحب سے، اور تیسرا راستہ نکالنے کی کوشش کریں گے۔ وہ تیسرا راستہ کیا ہوگا ہمارے سامنے بہت جلد آ جائے گا، اور آپ لوگوں کے سامنے آ جائے گا، کیونکہ بات تو کرنی پڑے گی، بات کے بغیر مسئلے تو حل نہیں ہوں گے۔ لیکن ہاں یہ ہے کہ اب وہ بات کرنی ہے، باتوں کے ساتھ بات کرنی ہے، یا پریشر رکھ کے بات کرنی ہے، یہ مناظر جو ہیں یہ ہمارے سامنے کھل کے سامنے آئیں گے۔ اگلی ویڈیو ملتے ہیں، اللہ حافظ۔